क्या एक माह में पीपीएससी और एफपीएससी की तैयारी मुमकिन है? कौन कौन सी किताबें हैं जिनसे तैयारी करके हम लोग ये टेस्ट पास कर सकते हैं? हमारे पास किताबें और वक्त दोनों मौजूद हैं, लेकिन तैयारी किस तरह करनी है हमें ये मालूम नहीं। आज के इस वीडियो में हम इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढेंगे और एक मुकम्मल पैटर्न डिस्कस करेंगे, जिसके चलते हुए आप लोग अपना पीपीएससी या एफपीएससी का टेस्ट, वन पेपर एमसीक्यूज, जीके का टेस्ट बहुत ही अच्छे नंबरों से पास कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद काशिफ अली और अलबरकत सर्विसेज प्रिपरेशन हमारा इंस्टीट्यूट पीपीएससी और एफपीएससी की तैयारी करवाता है। इस वीडियो में हमारे साथ एंड तक बने रहें ताकि आपको इन तमाम प्रिपरेशंस के हवाले से आपके सवालात के जवाब मिल सकें। सबसे पहली बात जो डिस्कस की जाती है कि पीपीएससी या एफपीएससी की तैयारी के लिए कितना वक्त रिक्वायर्ड है। ये डिपेंड करता है कि आपका बैकग्राउंड नॉलेज कितना है या फिर आपकी जो एकेडमिक लाइफ रही है उसमें आप लोगों ने आज तक कितना स्कोर किया है और उसका जो बैकग्राउंड नॉलेज है वो आपके माइंड में किस हद तक तैयार शुदा है। अक्सर स्टूडेंट्स जिनका बैकग्राउंड नॉलेज काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है तो वो मैक्सिमम 1.5 या 2 माह के अंदर अपनी पीपीएससी की तैयारी को मुकम्मल कर लेते हैं। इसके बरक्स एक वो स्टूडेंट जिसने आज तक पाक स्टडीज़ या इंग्लिश की ग्रामर हो गई या इस्लामिक स्टडीज़, इन चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं लिया और वो अब आकर अपेयर होना चाहता है, तो ऑब्वियसली उसे बाकी स्टूडेंट से थोड़ा ज़्यादा टाइम रिक्वायर्ड होता है। दूसरी जो सबसे अहम बात है कि इसकी तैयारी के लिए क्या पास्ट पेपर्स काफ़ी हैं? जी नहीं, सिर्फ पास्ट पेपर से अगर तैयारी करके स्टूडेंट्स पास हुआ करते तो सिर्फ 1 या 2 किताबों को रट्टा लगाकर और उन्हें जो है वो अज़बर याद करके वो स्टूडेंट्स आज तक पीपीएससी के कई पेपर अटैम्प्ट कर चुके होते हैं। याद रखिएगा, पास पेपर चाहे वो किसी भी राइटर के हैं या किसी भी पब्लिशर के हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आपको एक कॉन्सेप्ट देने के लिए होते हैं कि आपका पीपीएससी या एफपीएससी का जो पेपर है वो किस लेवल का आता है और किन किन एरियाज़ को टच किया जाता है। अगर मैक्सिमम भी ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल लिया जा सके तो अगर पीपीएससी के कोई 100 या 200 पास पेपर हैं तो उनमें से मैक्सिमम 20% डेटा को लिया जा सकता है। बाकी सारा का सारा डेटा या तो शफल होके आता है या फिर न्यू होता है। और दूसरी सबसे अहम बात, अगर हम लोग पास्ट पेपर से तैयारी कर रहे हैं तो वो तैयारी हम लोग किस मैकेनिज़्म के थ्रू लेके चलें कि हमारे पास्ट पेपर्स के साथ साथ हमारा न्यू और करंट नॉलेज भी प्रिपेयर होता रहे। आज की इस वीडियो में हम लोग एक जूम सेशन अटेंड करेंगे। उस जूम सेशन में मैंने डिटेल के साथ बताया हुआ है कि आपको पास्ट पेपर्स की तैयारी किस तरह करनी है और किन किन चीज़ों को आप लोग रेडी करके पीपीएससी के पेपर में ना सिर्फ पास हो सकते हैं बल्कि मेरिट लिस्ट में अपना एक अच्छा मेरिट नंबर भी सिक्योर कर सकते हैं। पास पेपर्स में से अच्छी और इफ़ेक्टिव तैयारी कैसे करनी है, इस चीज़ को जानने से पहले हम लोग 1-2 किताबों का जिक्र करेंगे जो कि पीपीएससी के तैयारी में आप लोगों के लिए ना सिर्फ ज़रूरी हैं बल्कि मौसर भी साबित होती हैं। सबसे पहली किताब जो इस तैयारी में काम आया करती है वो है पीपीएससी के मॉडल पेपर्स बाय एडवांस पब्लिशर, जिसे इम्तियाज़ शाहिद साहब ने लिखा है। इस किताब के अंदर आपको तकरीबन पिछले 8 से 10 सालों के पास्ट पेपर्स मुकम्मल हल शुदा नज़र आते हैं। इन पेपरों को ना सिर्फ तैयार करके आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हो सकता है कि पेपर किन किन एरियाज़ से बना करता है, बल्कि आपके जनरल नॉलेज में भी इजाफ़ा होता है। इसके साथ साथ जहां आप पास्ट पेपर्स की तैयारी कर रहे होते हैं, क्योंकि पास्ट पेपर्स में मिक्स डेटा होता है, उसमें आपकी ज्योग्राफी भी होगी, उसमें पाकिस्तान स्टडीज़ भी होगी, उसमें करंट अफेयर, पाकिस्तान अफेयर्स, उर्दू, इंग्लिश, इन तमाम एरियाज़ समेत जो है तकरीबन 10 से 11 एरियाज़ को कवर किया जाता है एक पीपीएससी या फिर एफपीएससी के पेपर में। अब जब ये पेपर आप लोग रेडी करेंगे पास्ट पेपर, तो आपका मिक्स डेटा तैयार होता जाएगा। इसके साथ साथ आप लोगों को सेक्शन वाइज तैयारी करना भी ज़रूरी होती है। उस सेक्शन वाइज तैयारी के लिए आपको कारवान की वन पेपर एमसीक्यूज़ या फिर जीके की किताबें जो हैं वो मार्केट में अवेलेबल होंगी। जहां आप 1 या 2 पास्ट पेपर रोज़ करते हैं, वहां से आपने कोशिश करनी है कि डिफरेंट सेक्शंस को डिफरेंट डेज़ पे डिवाइड करके, फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे एक इंग्लिश का सेक्शन बना हुआ है जो कि है तकरीबन 15 पेजेस का,
آپ کو ان 15 پیجز کو 10 دنوں پہ 15 دنوں پہ یا 5 دنوں پہ ڈیوائڈ کرنا ہے. جہاں آپ 1 یا 2 پیپر اس کتاب سے کریں گے, پی پی ایس سی کے ماڈل پیپر سے, پاس پیپر سے, وہاں آپ لوگ سیکشن وائز تیاری اس کتاب سے بھی کریں گے. آپ نے 1 ہفتہ فار ایگزامپل انگلش کو دے دیا, 10 دن آپ نے پاکستان اسٹڈیز کو لے دیے. اس کا فائدہ نہ صرف یہ ہوگا کہ آپ کے پاس پیپرز ریڈی ہوتے جائیں گے, بلکہ آپ کی ایریا وائز اور سیکشن وائز تیاری بھی چلتی رہے گی, اور وہ ایریاز بھی آپ کے کور ہو جائیں گے جو کہ آپ کی اکیڈمک لائف میں ویک رہے تھے. اور اگر ان 2 کتابوں کو آپ ازبر کر لیتے ہیں اور ساتھ میں آپ لوگ کرنٹ افیئرز جیسا کہ نیوز چینلز, آپ ڈان نیوز پیپر اور اس طرح کی چیزوں سے ٹچ رہتے ہیں, تو آبویسلی اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کا پی پی ایس سی یا پھر ایف پی ایس سی کا پیپر بہت ہی اچھی سکورنگ سے میرٹ لسٹ میں آئے گا. اب ہم لوگ چلتے ہیں کہ آپ نے پاس پیپر سے تیاری کس طرح کرنی ہے. السلام علیکم اسٹوڈنٹس, یہ ہماری فائل ہے جو ہمارے بیچ کے اسٹوڈنٹس کو ریڈی کرنے کے لیے ڈیلی ٹاسک کے طور پر دی جاتی ہے. اس فائل کے اندر 2 پاس پیپرز ہوتے ہیں جو کہ سالوڈ ہوتے ہیں, اور اس میں ڈیفرنٹ ویب سائٹس اور نوٹس سے لیا ہوا ڈیٹا ہوتا ہے. اس ایک فائل کو اگر کر لیا جائے تو آلموسٹ اسٹوڈنٹ کے سارے ایریاز کور ہو جاتے ہیں, اور اس ایک فائل کے لیے اسے 24 گھنٹے کا ٹائم دیا جاتا ہے. اس فائل کو یا پھر پاس پیپر کو اگر ریڈی کرنے کا میں آپ لوگوں کو طریقہ بتاؤں تو سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ایٹ لیسٹ 2 بار اس ماڈل پیپر کو یا پھر اس پاسٹ پیپر کو پڑھنا ہوتا ہے. ایٹ لیسٹ اگر آپ 2 بار پڑھ لیں تو چیزیں بہت حد تک آپ کے مائنڈ میں پینیٹریٹ ہو جاتی ہیں. دوسری سب سے اہم بات جو ہے, اگر کوئی بھی سوال ایسا جس کے کویشچن میں سے دوبارہ کویشچن بن سکتا ہے تو اس سوال کو آپ نے اسی نیچر کے حساب سے ریڈی کرنا ہے. فار ایگزامپل اس ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ایک سوال جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ بادشاہی ماسک از ان لاہور بلڈ بائی ڈیش ان 1673. اگر یہاں پر اس نے بادشاہ کا نام پوچھ لیا ہے تو پاسبل ہے کہ جب اگلے پیپروں میں وہ یہ سوال دوبارہ ریپیٹ کرے گا تو وہ بادشاہ کے نام کی بجائے وہ سٹی کا نام بھی پوچھ سکتا ہے, وہ مسجد کا نام بھی پوچھ سکتا ہے, یا پھر وہ آپ سے ایئر بھی پوچھ سکتا ہے. تو اس ایک سوال میں سے آلموسٹ 3 سے 4 اور سوال بھی بن رہے ہیں. آپ نے اسی طرح ایسے سوالوں کو پریپیئر کرنا ہے. اگر آگے ہم لوگ بڑھتے جائیں تو آگے ایک میتھ کا سوال ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ واٹ از دا سم آف دی فرسٹ 5 کمپوزٹ نمبرز. اب یہاں پہ آپ کو صرف اس کا جواب نہیں ڈھونڈنا, آپ کو کمپوزٹ نمبر کے کانسیپٹ کو گوگل پہ جا کے کلیئر کرنا ہے, تاکہ اگر نیکسٹ ٹائم آپ کو کوئی بھی ایسا سوال دیا جاتا ہے, پھر چاہے وہ پہلے 5 کمپوزٹ نمبر کا آپ سے سم پوچھ لے یا پھر 10 کا پوچھ لے, تو ایٹ لیسٹ آپ کا یہ کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے. اور میتھ کے سوالوں کا ہمیشہ آپ نے کانسیپٹ لینا ہوتا ہے تاکہ بالکل سیم ویسے سوالات آپ نیکسٹ بھی سالو کر سکیں ڈیفرنٹ پیپرز کے اندر. اب جیسے اس طرح کا سوال ہے, چینج وائس پلیز پک اٹ اپ. اب یہاں پہ اگر پاس پیپر میں نن آف دیز جواب آ بھی گیا ہے تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ فرسٹ آف آل اس کا جواب تلاش کریں. دوسری چیز, آپ لوگ ایکٹیو وائس اور پیسو وائس کی بھی تیاری کریں, کیونکہ لازمی نہیں ہے کہ ہر آنے والے پیپر میں وہ سیم کویشچن دے گا. یاد رکھیے گا کہ کانسیپٹ سیم رہتا ہے ایسے سوالوں کا, چاہے وہ اردو گرامر کے ہوں, وہ انگلش گرامر کے ہوں, یا پھر میتھمیٹکس کے ہوں, ان کا صرف کانسیپٹ سیم رہتا ہے. باقی جو سوالات ہیں وہ ہمیشہ ڈیفرنٹ آیا کرتے ہیں. تو ان ایریاز کو آپ نے کوشش کرنی ہے میٹرک یا پھر فرسٹ ایئر یا پھر 7 اور 8 کلاس کی کتابوں سے پریپیئر کرنا ہوتا ہے. نیکسٹ ہم لوگ سوال دیکھیں. لال سہارا نیشنل پارک اسٹیبلشڈ ان 1972. اب اگر یہاں پہ اس نے اس پارک کا نام بتایا ہے اور پھر اس کا ایئر پوچھا ہے تو پاسبل ہے اگلے پیپرز کے اندر وہ اس کی سٹی پوچھ لے, جو کہ یہ بہاولپور میں بنایا گیا تھا یہ پارک 1972 میں. تو آپ کو ایک سوال کو ایٹ لیسٹ 3 سے 4 پرسپیکٹیو سے ریڈی کرنا ہوتا ہے. لازمی نہیں ہوتا کہ ایک ہی سوال بار بار ریپیٹ ہو. یاد رکھیے گا ایک ہی سوال کو شفل کر کے اس کے ڈیفرنٹ پوائنٹس کو جو ہے وہ مینشن کیا جا سکتا ہے کویشچن کے طور پر. نیکسٹ ہمارے پاس ایک اور سوال ہے جس میں آپشن جو ہے وہ جواب ہے بوتھ اے اینڈ بی. تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ دونوں اے اور بی ہر طرح سے آپ لوگ نے اس سوال کو سرچ کرنا ہے. اس طرح کے جو کویشچنز ہوتے ہیں وہ سرچیبل کویشچنز ہوتے ہیں.
आगे एक और सवाल है, टेम्पल ट्री इज़ द ऑफिशियल रेजिडेंस ऑफ द डैश प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका, इसका जवाब है। अब यहाँ भी हम लोगों ने सेम वही कंसेप्ट है कि क्वेश्चंस में से क्वेश्चन बनाया जा सकता है। अगली बार वो आप लोगों से पूछ सकता है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका की जो है वो रेजिडेंस को क्या कहा जाता है। इस तरह के जो भी सवालात हैं आप लोगों ने कोशिश करनी है एक 100 MCQs के पास पेपर को आप लोगों ने एटलीस्ट 200 MCQs की तरह उसे प्रिपेयर करना है। जिन सवालों में से सवाल बन सकते हैं आपने वो सवाल गूगल पे, यूट्यूब पे उन कॉन्सेप्ट्स को सर्च करना है और इस तरह रेडी करके आप लोगों ने अपने एक पास पेपर की फ़ाइल को मुकम्मल तौर पे प्रिपेयर करना है, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर वो उस क्वेश्चन को शफल करता है या उसी क्वेश्चन को जो है वो उसका कॉन्सेप्ट उठाकर क्वेश्चन चेंज करके आप लोगों को दे देता है, तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि उन चीज़ों को अटेम्प्ट कर सकें। अगर इन किताबों और इस तरीके को फॉलो करते हुए अगर आप लोग तकरीबन 2 से 2.5 माह भी मुसलसल फोकस, डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी के साथ अपनी तैयारी को जारी रखते हैं तो इसमें कोई शक नहीं कि आपका पेपर ना सिर्फ अच्छे नंबरों से पास होगा बल्कि मेरिट लिस्ट में भी आपका नाम होगा और PPSC या FPSC किसी भी पेपर की आपकी मुकम्मल तौर पर तैयारी हो चुकी होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो यूज़फुल लगी है तो इसमें ज़रूर अपने कमेंट से अपने रिव्यूज़ दीजिएगा। हम लोग कोशिश करेंगे कि आप लोगों के मज़ीद सवालात के जवाबात भी वीडियो की शक्ल में हम लोग लाते रहें। बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफ़िज़।